अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन मुहम्मदिन खातमिन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हल यस्तविल लज़ीना यअलमून वल्लज़ीना ला यअलमून। वक़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल उलमा वरसतुल अंबिया। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका व सल्लि अलल मुमिनीना वल मुमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात। हर इब्तिदा से पहले, हर इंतहा के बाद, हर इब्तिदा से पहले, हर इंतहा के बाद ज़ाते नबी बुलंद है, ज़ाते खुदा के बाद। और दुनिया में एहतराम के लायक है जितने लोग, दुनिया में एहतराम के लायक है जितने लोग, मैं सबको मानता हूँ मगर मुस्तफ़ा के बाद। थोड़ी और अकीदत मोहब्बत पर बुलंद आवाज़ दुरूद शरीफ वाई। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। वाजिबुल एहतराम हज़रात उलमाए किराम, तलबाए इज़ाम, इज़्ज़तमंद मुसलमानों द जुनी मुबारक रोज़ दा सिंगची द गट अख्तर और द वरगुटी अख्तर यानी ईद उल फितर और ईद उल अज़हा दा दोड़ा या खुशाले भी पकान की औसत राजी को मुसलमानों बातें दासिदा जुनी मुबारक रोज़ दासिदा चिदाम मुसलमानों द्रेम अख्तर दे चे दीता अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दे रोज़े तड़ेर अहमियत वाकड़े दे। द जुमी मुबारक रोज़ उलमा हर ज़े की शुयूख लगे हुए अभी बयानात कई मुसलमान रोज़मती की हगी की नसीहत को खबरें अवरी इज़्ज़तमंद मुसलमान रूणो नन चिकमद जुमी मुबारक रोज़ दा नन बपति मौजू आते खबर को 6 अगस्त दिन और रवान दे 14 अगस्त 2021 सिंगा चिता सबत 14 अगस्त बांधे जमुंगा दा पाकिस्तान दा मुल्क दा अंग्रेज द गुलामाई ना देता निजात में लवशे हो मुसलमानों द अंग्रेज द गुलामाई ना निजात में लवशे हो पदे रोज़ बांधे पाकिस्तान आज़ाद शे हो पदे रोज़ बांधे पाकिस्तान यो इस्लामी रियासत जोड़े हो और दा पाकिस्तान 14 अगस्त बांधे द ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह बनु बांधे आज़ाद नशे हो। ब्यामावे राशि कासु द पाकिस्तान तारीख गोरे द पाकिस्तान तारीख चक्के पाकिस्तान की कुर्बानी छा वरकड़ी दी पाकिस्तान दबार कुर्बानी वरकड़ी चली माए हाँ मुंतखब किताबों की दाराजी चकादियाज़म मोहम्मद अली जना दल पाकिस्तान आज़ादे सोच करे हो दल पाकिस्तान द आज़ादे यो तहरीक चलो हो। अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह
د پاکستان د آزادولو کې هغه غټ کردار ادا کړی و. ما مونږ منو، ما علماء مني، ما علماء دیوبند مني، خو لیکن د پاکستان په آزادۍ کې چې کومې وینې توی شوي دي، چې د چا بیبیانې کونډې شوي دي، چې د چا بچي یتیمان پرېښودی شوي دي، قسم دی هغه علماء دیوبندو چې 1,70,000 علماء کرام د 14 اگست 1947 باندې د پاکستان د آزادۍ لپاره، د دې پاکستان د خاورې لپاره، د پاکستان د امن لپاره، د پاکستان د امن او امان لپاره، د پاکستان لپاره، د اسلامي ریاست لپاره، د اسلامي مملکت لپاره او هغه مسلمانان چې د انګریز د غلامۍ نه بچاو کړ، د انګریز د غلامۍ نه آزاد کړ. ما 1,70,000 علماء کرامو په دې خاوره باندې قرباني ورکړې ده. 1,70,000 علماء کرامو هغه بیبیانې کونډې شوي دي، د 1,70,000 علماء کرامو هغه بچي یتیمان پرېښودي دي، خو په پاکستان باندې قرباني ورکړې ده، پاکستان دپاره هغې قرباني ورکړې ده. ما وګوره هغه 14 اگست 1947 کې چې کله علماء کرام قرباني ورکړې وه، علماء دیوبند قرباني ورکړې وه، د یو عالم هغه خپې به په یو ونه کې راځوړندوې، د بل عالم سر به راځوړنده، د خپې د لاسونو د غوږونو د بدن اندامونو یې پته نه لګېده، ولې قرباني ورکړه. ما ویل ته خو صرف دا ماته مخې ته کې چې قائداعظم محمد علي جناح قرباني ورکړې ده، علامه محمد اقبال رحمه الله قرباني ورکړې ده، لیکن د وینو قرباني چې چا ورکړې ده علماء دیوبند دي. او انشاءالله چې بیا هم څه مسله راځي، انشاءالله د پاکستان د خاورې لپاره علماء دیوبند قرباني ورکوي.